नाजरीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान जो है इस वक्त ऐसी सूरत हाल पर है कि अगर तो IMF की जानिब से डॉलर की किस्त ना दी गई तो पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट कर सकता है। और डिफ़ॉल्ट करने के मानी ये है कि पाकिस्तान पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी जाएंगी। पाकिस्तान के इदारे जो हैं वो किसी और की सुपरविजन में चले जाएंगे। पाकिस्तान को अपनी ही जो असासे हैं उनको सेल करके, उनको बेच कर कर्जे उतारने पड़ेंगे। तो इस सूरत हाल में जो IMF की किस्त है कि डॉलर आएंगे तो पाकिस्तान का रुपया तगड़ा होगा, और रुपया तगड़ा होगा तो फिर महंगाई में कमी आएगी। तो ऐसी सूरत हाल में नाजरीन, जब IMF की किस्त वाजिब हो चुकी है पाकिस्तान के लिए, तो इस वक्त ये बड़ी खुशी मनाई जा रही थी कि मंजूरी दे दी है IMF ने किस्त की, मगर अब तक डावाडोल नज़र आ रही है और काफ़ी ज़्यादा ख़तरा है इस किस्त को। वो कैसे है मैं आप सबको बता देता हूँ। IMF ने नाजरीन इस हुकूमत पर, PDM जमातों पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। उसकी चंद एक वजूहात जो हैं वो उन्होंने सामने रखी हैं। आप सबको जैसे कि मालूम है नाजरीन कि बड़ी सख्त शराइत थी जिनको पूरा करने के बाद ही जो बड़े फैसले लिए गए इस हुकूमत की जानिब से, उन फैसलों को लेने के बाद ही इस हुकूमत को IMF की किस्त मिल सकती थी। और इन्होंने ऐसा किया भी कि उन्होंने कहा अवाम पर बोझ डालें, इन्होंने ऐसा किया। उन्होंने कहा पेट्रोल पर सब्सिडी हटाएं, इन्होंने ऐसा किया। उन्होंने जैसा कहा जो PDM जमाते हैं उन्होंने वैसा किया। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान ऐसी सूरत हाल पर है कि जो तमाम कंडीशंस हैं, बेशक वो सख्त हैं, वो पाकिस्तानी हुकूमत को जो है वो माननी पड़नी है। तो नाजरीन, IMF ने अदम एतमाद का तमाम शराइत पूरी करने के बावजूद जो है PDM जमातों पर इज़हार कर दिया है। और वो उसकी वजह क्या है? सबसे बड़ी वजह जिसके बारे में मैं आप सबको कहता भी रहा हूँ कि ये जो गवर्नमेंट जैसे बरसर इक़्तिदार आई है, ये इंतहाई गलत तरीका था और ऐन उस मौका पर पाकिस्तान को पीछे धकेल दिया गया जब पाकिस्तान सही सिमत में जा रहा था। तो उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान जो है वो, पाकिस्तान की जो हुकूमत है इस वक्त बड़ी कमज़ोर सूरत हाल में है, बड़ी कमज़ोर पोजीशन है उसकी पार्लियामेंट के अंदर। कोई भी 4-5 बंदे जो हैं वो आगे पीछे हुए तो आप समझ लें कि हुकूमत गई। और दूसरी बात ये कि इमरान खान साहब जो हैं वो 9 सीटों पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और उनको इस मसले को जो है वो भी फेस करना पड़ेगा। तो इमरान खान साहब की 9 सीटें जो हैं वो भी इस हुकूमत को ख़तरा डाल सकती हैं। तो नाजरीन, ये सूरत हाल को देखते हुए IMF ने अब स्टेप बैक ले लिया है और वो सोच रहे हैं कि इस किस्त को देने में थोड़ा तातुल किया जाए, थोड़ा लेट किया जाए, ताकि पाकिस्तान की जो सूरत हाल है मज़ीद वाज़ेह हो सके। पाकिस्तान की जो हुकूमत है, PDM जमातें जो हैं वो इंतहाई कमज़ोर हालत में पाई जाती हैं। अगर तो पार्लियामेंट में देखें तब भी, और अगर पार्लियामेंट से बाहर देखें तब भी। वो कैसे कि नाज़रीन, जब ये हुकूमत आवाम पर बोझ डालती जा रही है और जैसे IMF कह रहा है वैसे ये हुकूमत कर रही है, तो आवाम जो हैं वो भी दिल रखते हैं। और एक बात याद रखिएगा कि अगर, जैसा कि अल्लाह ताला ने भी कुरान में फरमाया कि आप पर, एक इंसान पर मैं उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता, तो अगर 500 रुपया दिहाड़ी कमाने वाला जो मज़दूर है उसका बिल अगर 10,000 रुपये आएगा या 15,000 रुपये आएगा, तो नाजरीन फिर आप अंदाज़ा कर लीजिए कि वो लाजमन सड़कों पर आएंगे। और जब वो सड़कों पर आएंगे तो फिर हुकूमत को बहुत ज़्यादा ख़तरात का सामना करना पड़ेगा। तो ऐसी सूरत हाल में जब महंगाई भी बढ़ती जा रही है, तो फिर जब महंगाई बढ़े और आवाम का हुकूमत पर एतमाद भी ना हो, तो फिर IMF को लाजमन ये सोचना पड़ जाता है, ये सोचने पर मजबूर हो जाता है IMF कि ऐसी सूरत हाल में अगर किस्त देंगे तो पाकिस्तान किस्त वापस करने में नाकाम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी
اکانومی بھی جو ہے وہ کرائسس کا شکار ہے. اس صورتحال میں پاکستان میں سیلاب کی جو صورتحال ہے وہ بڑی نازک ہے. پاکستان فنڈز جمع کر رہا ہے. تو اس صورتحال میں ناظرین یہ ممکن نہیں ہے کہ IMF کا جو قرض ہے وہ اتارا جا سکے گا. تو مجھے جو IMF جو ہے وہ بیک فٹ پر نظر آ رہے. دیکھتے ہیں آنورڈ کیا ہوتا ہے. میں اس پر ایک چیز کہوں گا اور آگے بڑھ جاؤں گا کہ اچھا بھلا پاکستان اچھے سمت میں جا رہا تھا آج سے 6 ماہ قبل. ناظرین یہ آپ سب کے ساتھ زیادتی ہے, یہ پاکستان کے ساتھ زیادتی ہے, یہ پاکستان کی نسل کے ساتھ زیادتی ہے کہ پاکستان ایک ٹھیک سمت میں چل رہا ہے اور جتنے ادارے ہیں وہ تعریف کر رہے ہیں کہ پاکستان بہترین سمت میں چل رہا ہے. مگر ایسی صورتحال میں جب پاکستان بہترین راہ پر تھا تو اس کو کیسے پیچھے گھسیٹ دیا گیا اور اس دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے ناظرین کہ پاکستان کے آگے کچھ نہیں ہے اور نہ پاکستان کے پیچھے کچھ ہے. یعنی کہ ڈاواں ڈول صورتحال نظر آ رہی ہے. تو پاکستان اس وقت اس چیز پر مجبور ہے کہ اس کو فی $4 کی قسط دی جائے, ادروائز خدا نخواستہ ڈیفالٹ کا شکار ہو جائے گا. اور یاد رکھیے گا ناظرین, ہرگز اس حکومت کو یہ جو جماعتیں ہیں پاکستان کی بربادی کے لیے آئی ہیں. کیوں؟ انہوں نے آتے ہی وہ کام کیے, پہلا اوورسیز پاکستانیوں پر پابندی, دوسرا نیب کے قوانین میں ترامیم. وہ جو ہے وہ دو چیزیں ایسی تھیں کہ انہوں نے سارا جو ہے وہ ظاہر کر دیا کہ یہ صرف اور صرف مفاد پرست حکومت ہے اور مفاد پرستی کے لیے آئی ہے, نہ کہ عوام پرست ہے اور نہ عوام کی خدمت کے لیے آئی ہے. دوسری جگہ ناظرین آگے بڑھتے ہیں. ARY کو جو ہے وہ عدالت نے بحال کر دیا ہے. تمام نشریات جو ہیں فی الفور آرڈر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ فی الفور جو ہے ان کی نشریات کو بحال کیا جائے, اور اگر ایسا نہ ہوا تو پیمرا کے چیئرمین کے خلاف کارروائی کی جائے گی, توہین عدالت کا کیس چلایا جائے گا ان پر اور سخت سے سخت سزا دی جائے گی. تو ایسی صورتحال میں ناظرین 1 گھنٹے کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ 1 گھنٹے کے اندر یہ تمام جو نشریات ہیں ARY کی اس کو بحال کیا جائے. اور ناظرین ایسا ہوا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جب یہ حکم آیا تو ARY کی نشریات جو ہیں وہ بحال ہونا شروع ہو گئی ہیں. مختلف شہروں میں جو ہے ARY بحال ہو چکا ہے اور عوام بڑے خوش ہیں. کیونکہ عوام کو سچ جو ہے وہ زیادہ تر اس چینل سے دیکھنے کو ملتا ہے. عوام کے دل کے قریب ہے وہ چینل, جس کی وجہ سے آج جو ہے ARY کو فی الفور بحال کر دیا گیا ہے. ناظرین میں اس چیز پر یہی کہوں گا کہ ہرگز یہ جمہوریت پسند کام نہیں ہے. ہرگز یہ جو کام کیے جا رہے ہیں برسر اقتدار حکومت کی جانب سے یہ جمہوریت کے عوامل نہیں ہیں. جمہوریت میں ہرگز ایسا نہیں ہوتا کہ فریڈم آف پریس جو کہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں, کہ فریڈم آف سپیچ جو کہ فنڈامنٹل رائٹ ہے, اس پر پابندی عائد کر دی جائے اور اس کو پس پشت ڈال دیا جائے. اگر ایسا کیا جاتا ہے تو وہ لازماً ایک آمرانہ سوچ ہوتی ہے, اور عامر ہمیشہ یہی کہتا ہے کہ جو عوام ہے وہ اس کے خلاف اگر سوچے گی بھی تو اس کی زبان بند کر دی جائے گی. ناظرین یہ تمام حقائق تھے, ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں. اللہ نگہبان.